बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा शुरू होने वाला है और मैंने पिछली वीडियो में ये बात की थी कि इस खूबसूरत अशरे को किस अंदाज से मनाएंगे आप। गुज़श्ता 2 अशरों में बल्कि गुज़श्ता पूरी ज़िंदगी में जो कि गफ़लत में गुज़री, जो कि अल्लाह ताला की नाफरमानी में गुज़री, जो कि अल्लाह ताला जल्ला शानुहु के अहकामात की पामाली में गुज़री, उससे ताइब होकर इस आखिरी अशरे को इंशाअल्लाह ताला हम गुज़ारने की कोशिश करेंगे। अब इसमें बिलखसूस जो 2-3-4 चीज़ें हैं उनके हवाले से आपकी तवज्जो दिलाना चाहूँगा। सबसे पहले ये बात याद रखें कि ये वही आखिरी अशरा है कि जिसमें सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आप इरशाद फरमाती हैं कि ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत के लिए कमर बस्ता हो जाते, यानी ख़ुसूसी तौर पर आप आखिरी अशरा में इबादत का एहतमाम फरमाते। मेरे महबूब अलैहिस्सलाम का एक सजदा पूरी खुदाई के सजदों से आला है, लेकिन ये ख़ास तख़सीस है जो सैयदा कायनात ने बयान फरमाई। एक तो ये है कि इसमें जो इबादत है वो आप इस अंदाज से करेंगे कि उसमें मुशक्क़त नज़र आए, यानी कोशिश करें कि सारी रात जागें या रात का बेशतर हिस्सा आप जाग कर गुजारें। और जागने से मुराद ये नहीं है कि दोस्त अहबाब आपस में बैठ के बातें करते रहें और एक दूसरे के साथ कभी मुल्की हालात डिस्कस कर लिए, कभी कारोबारी हालात एक दूसरे के साथ शेयर कर लिए, नहीं, बल्कि आपने वो सारे का सारा वक्त अपने करीम रब के नाम करना है। प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा की खातिर आपने वो वक्त जो है वो वक़फ़ करना है। दूसरी बात यह है कि इस मुबारक अशरा में इतिकाफ़ किया जाता है। इतिकाफ़ वो नेमत है कि जो बंदे को बंदगी के आला मरातब तक ले जाती है, जो इंसान को इंसानियत की कदरों से आशना करती है, और बंदा आलम तन्हाई में, बंदा खलवत में अपने रब से महवे गुफ्तगू होता है, कभी कुरान पाक की तिलावत करके, कभी रब्बुल जलाल जल्ला शानुहु की वहदानियत के तज़किरे करके, और कभी अपनी करीम रब की नेमतों का ज़िक्र करके, कभी अपने करीम रब की बारगाह में दुआएं और इल्तिजाएं करके, और कभी बिल्कुल खामोश लबों के साथ अपने मन की दुनिया में एक ऐसा माहौल वो पैदा कर लेता है कि अंदर से आहें, अंदर से जो दिल की आँखें हैं वो रोती हुई नज़र आती हैं। तो इस अंदाज से बंदा अपने रब की बारगाह में ये वक्त गुजारता है। आम तौर पर मसाजिद में जो अहबाब इतिकाफ़ के लिए तशरीफ़ ले जाते हैं और मस्जिद में जाकर अपना वक्त वो इतिकाफ़ की सूरत में 10 दिन मस्जिद में गुजारते हैं, आखिरी अशरा वो जितने अय्याम पर भी मुश्तमिल हो वो गुजारते हैं। तो वहाँ पे होता क्या है कि एक ही जगह पे सारे इकट्ठे हो गए और फिर आपस में बातें शुरू हो गई, फिर अपनी गुजरी हुई ज़िंदगी एक दूसरे के साथ डिस्कस करते हैं, फिर अपने बीते हुए पल को याद करते हैं। तो काश क्या ये अच्छा हो कि जैसे हमने अपने करीम रब के लिए अपने वालिदैन को छोड़ दिया, अपने करीम रब के लिए हमने अपनी औलाद को छोड़ दिया, इसी तरह हम दोस्त अहबाब से किनारा कशी इख्तियार करते हुए वो भी वक्त अपने करीम रब की याद में बसर करें। ज़रूरतन और जो जिसकी शरीयत मुताहरा इजाज़त अता फरमाती है उसके मुताबिक आप अपने मामलात को एक दूसरे के साथ चला सकते हैं। बसूरत दीगर हर एतबार से हमें परहेज़ और गुरेज़ करना होगा। एक और बड़ी ख़ास बात है वो ये है कि आखिरी जो 5 रातें हैं उनमें लैलतुल क़द्र को तलाश किया जाए। बिलअमूम तो 27वीं शब रमज़ान को ही कसरत इबादत, कसरत तिलावत कुरान पाक, कसरत महाफिल, ज़िक्र अज़कार, दुरूद व सलाम, ये सारे मनाज़र हमें देखने को मिलते हैं। लेकिन होना ये चाहिए कि 27वीं की जो फजीलत है वो अपनी जगह मुसल्लमा है, और उम्मत में एक ख़ास तबका जो कि इसकी फजीलत का कायल है, और उनमें ताबीन भी हैं, उनमें हमारे असलाफ़ मौजूद हैं। लेकिन ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें आखिरी अशरे में आखिरी जो ताक रातें हैं उन रातों में हमें लैलतुल क़द्र को तलाश करने का हुक्म दिया है, और हजूर ने ये इरशाद फरमाया है।
تو میری کوشش اور میری خواہش یہ ہے کہ جتنے بھی میرے سامعین ہیں، میرے بھائی ہیں، مجھ سے پیار کرنے والے ہیں، وہ میرے لیے بھی دعا کریں اور میں ان کے لیے دعا کروں، ہم سب پوری امت کے لیے دعا کریں کہ اس ماہ مقدس کی جو آخری 5 راتیں ہیں، ہم کوشش کر کے وہ 5 راتیں اپنے کریم رب اور اپنے کریم محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وقف کر دیں، اور پوری رات ہم مسجدوں میں گزاریں یا گھروں میں گزاریں، لیکن عبادت کے طریقے پہ گزاریں۔ اس میں تلاوت قرآن پاک ہو، اس میں ذکر و اذکار ہو، درود و سلام ہو، اس میں مختلف طرح کے حلقات ہوں، اس میں آپ تربیتی نشست کر سکتے ہیں، دوسروں کی اصلاح کر سکتے ہیں، اور جو قرآنی نور ہے اس نور سے آپ کتنے سینے ہیں جن کو آپ روشن اور منور کر سکتے ہیں۔ میں بالخصوص ان نوجوانوں کو دعوت فکر دوں گا کہ جو ہمیشہ کی طرح یہ رات بھی ضائع کرتے نظر آتے ہیں، کبھی یہ روڈ کی طرف چلے جاتے ہیں، کبھی گلیوں بازاروں میں چوکوں میں کھڑے ہو کر یہ آپس میں محو گفتگو ہوتے ہیں، اور کبھی گھروں میں بیٹھ گئے، کبھی موبائل کے ساتھ مصروف نظر آتے ہیں، اور کبھی دوست احباب کے ساتھ کال کرتے نظر آتے ہیں۔ تو یہ ساری جو مصروفیات ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، ان کو چھوڑ دیں، ترک کر دیں، اور اپنے کریم رب کے وفادار بندے بنتے ہوئے آپ مسجدوں میں آئیں اور اپنے کریم رب کی عبادت میں مشغول ہو جائیں۔ کوشش کریں کہ آپ کو رونا آئے، تلاوت قرآن پاک ہو تو آپ کی آنکھیں نم ہوں، آپ کا سر سجدے میں ہو تو آپ کی آنکھیں تر ہوں۔ مولانا روم رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، ہر کجا آب رواں غنچہ بود، ہر کجا اشک رواں رحمت بود۔ جس جگہ پر پانی بہتا ہے فرماتا ہے وہاں پھول کھلتے ہیں، اور جہاں آنسو کی برسات ہوتی ہے، آنسوؤں کی برسات ہوتی ہے، فرماتے ہیں کہ وہاں پر پھر بذوالجلال جل شانہ کی رحمت کا نزول ہوتا ہے۔ تو کوشش کریں اپنے گناہ، اپنی خطائیں، اپنی لغزشیں یہ سامنے رکھتے ہوئے اپنے کریم رب کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر دعائیں کریں، التجائیں کریں، اپنے رب کو منانے کے لیے آپ تشریف لائیں، اپنے کریم رب جل شانہ کو منانے کے لیے آپ تشریف لائیں، اپنے محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں نیازمندی سے اور عاجزانہ اور انتہائی درد مندانہ انداز سے آپ حاضری پیش کریں کہ یا رسول اللہ ہم سے بھول ہوئی ہے، ہم سے غلطی ہوئی ہے کہ ہم آپ سے دور ہو گئے، یا رسول اللہ ہمیشہ کی طرح ہمارے اوپر مہربانی اور نگاہ کرم فرمائیے، اے رب ذوالجلال اپنے کریم محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے تصدق سے ہمارے حال پہ رحم فرمائیے۔ بقیہ انشاءاللہ تعالی اعتکاف کی فضیلت، اعتکاف کے مسائل، فطرانہ کی فضیلت اور فطرانہ سے متعلقہ چند ضروری مسائل انشاءاللہ وہ آپ کے گوش گزار کیے جائیں گے۔ پھر عید الفطر بالخصوص اس کے حوالے سے گفتگو کی جائے گی، اور اس میں بھی فضائل اور مسائل بیان کیے جائیں گے۔ آپ ہمیشہ کی طرح محبتوں اور مسرتوں کا اظہار کرتے رہیے گا، اور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم حضور کے توسل سے، حضور علیہ السلام کے وسیلے سے میرے لیے اور اپنے لیے بلکہ پوری امت کے لیے دعا کرتے رہیے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی بخشش فرمائے، اور اس مبارک عشرے جو کہ آخری عشرہ ہے، اس مبارک عشرے میں ہمیں مستقل طور پر اپنی خاص توفیق سے، اپنی کرم نوازی سے رب ذوالجلال ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا دے، ہر سال روزے رکھنے والا بنا دے۔ جب ہم صاحب استطاعت ہوں تو ہمیں زکوٰۃ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے، جب ہم صاحب استطاعت ہوں تو ہمیں حج کی توفیق عطا فرما دے، اور جب جہاد کا اعلان ہو تو ہمیں اپنا تن من دھن اسلام کے لیے قربان کرنے کا رب ذوالجلال جذبہ عطا فرما دے۔ آمین۔ وما علیہ الا البلاغ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔